बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, अगर किसी ने ताकत का नंगा नाच देखना हो तो वो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को देख सकता है कि जहाँ पर ताकतवर ताकत के नशे में धुत होकर नंगा नाच रहे हैं और नंगा नचवा भी रहे हैं। यानी कि इतना गंदा और मकरू खेल मैंने पाकिस्तान की तारीख में नहीं देखा कि आपने इमरान खान के खिलाफ हर तरह का कार्ड इस्तेमाल करने की कोशिश कर ली। आपने फितना, काफर, मरज़ई, एंटी स्टेट, एंटी पाकिस्तान, एंटी आर्मी, सारे कार्ड्स फेल हो गए। फिर आपने जनाब इसके ऊपर उनके किरदार पर हमले करना शुरू कर दिए, उसकी अहलिया पर हमले करना शुरू कर दिए, उनकी अहलिया की करैक्टर असैसिनेशन करना शुरू कर दी। अब जनाब बात बहुत आगे जा पहुंची है। खबर क्या है? खबर है इमरान खान और बुशरा बीबी के तलाक के हवाले से इस वक्त मीडिया भरपूर तरीके से एक्टिव हो चुका है। इतना गंदा, इतना गलीज मीडिया। जनाब मैंने कुछ चीजें आपके सामने रखनी है कि ये मामला और माजरा क्या है, ये सूरत हाल क्या बनी है, तमाम तर तफसीलात आपको बताई जाएंगी। और फिर दूसरी जानिब कप्तान को फांसी देने का मंसूबा, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो उस पर फट पड़ी है और ताकतवर राब्ते इस वक्त शुरू हो चुके हैं। ये तमाम तर तफसीलात बमा हकाइक और बमा सबूत आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले मैं जो है वो फैज़ हमीद का जो कल फैसला आया ISPR की जानिब से बताया गया कि जनरल फैज़ हमीद जो हैं वो जनाब उनका मिलिट्री कोर्ट में जो ट्रायल है या जो कोर्ट मार्शल की कार्रवाई है वो शुरू हो गई है, जिसमें एक बात लिखी थी कि सीक्रेट एक्ट के खिलाफ इन्होंने वर्जी की है, जिसकी कम से कम सजाए मौत, उम्र कैद या फांसी की सजा है, जो मैंने आपको बताया भी था। लेकिन जनाब फिर साथ ही ये कहा गया कि जनरल फैज़ हमीद 50 से जायद जो सियासतदान हैं उनके साथ राब्ते में मौजूद थे। लेकिन बात यह है कि अगर फैज़ हमीद को आप इस बात पर जो है वो सजा देंगे कि उन्होंने इंटरफेरेंस की, पॉलिटिकली तौर पर इंटरफेरेंस की, वो सियासत में मुदाखलत करते थे जो आज भी हो रही है, तो ये वेल एंड गुड है, ये एक अच्छा शोगन है, एक ये अच्छा जैसर जाएगा कि जनाब फैज़ हमीद को सजा हो गई, इनको हमने निशाने इबरत बनाया। लेकिन जाती मफादात की खातिर आप फैज़ हमीद को कुर्बानी का बकरा बना रहे हैं सिर्फ एक शख्स के लिए जिसका नाम इमरान अहमद खान न्यासी है। तो इससे आपका माइंड भी डिस्क्लोज हो रहा है कि आप करना क्या चाहते हैं। जनाब इस हवाले से आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये कहा है कि इमरान खान ज़मीर के कैदी हैं, फैज़ हमीद के नाम पर ज़ेर ताब लाने की कोशिश कभी कबूलियत नहीं पा सकती। सियासी इंतकाम और साजिश में डूबा हर कदम पहले की तरह बेनकाब होगा। फैज़ हमीद फौज का अंदरूनी मामला है, अस्करी क़यादत बेलगाम उछल कूद करने वालों को नोटिस ले। अच्छी बात की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, उन्होंने कहा कि हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। फिर उन्होंने कहा कि जनरल फैज़ हमीद के मामले पर अता तारड़ और फैसल वाड़ा समेत सरकारी टाउटों की बयानबाजी पर अपने रद्द-ए-अमल में कहा कि फौज को सियासत में घसीटने की हुकूमती कोशिशें शर्मनाक और काबिल मजम्मत हैं। PTI ने जनाब ये बात करके इस वक्त बड़े बड़े पिलर्स हरा दिए और उन्होंने कहा कि सरकारी सदागीरों की मज़ाक़ खेज़ बयानबाजी से फौज की साख को पहुंचने वाले नुकसान के फौरी नोटिस और DGI ISPR से मामले के हक़ाइक़ कौम के सामने लाने की सिफारिश करते हैं। गुज़िश्ता 2.5 बरस के दौरान जो जनाब उन्होंने कहा कि ये सारे जो व्यापारी हैं उनका सहारा लिया गया और झूठ तराशे गए। अब किसने सहारा लिया, किसने झूठ तराशे, ये जनाब डायरेक्ट PTI ने एस्टैब्लिशमेंट को कहा। और फिर तर्जुमान तहरीक इंसाफ ने कहा कि तहरीक इंसाफ ने अनगिनत मुहरकात के बावजूद बहसत इदारा फौज को सियासत से अलग रखा और उसे अपनी सियासत का अंदर बनाने से सख्ती से गुरेज किया। मुक्तदरा के अस्तबल के चंद सरकारी टाउटों के बहरहाल फौज पाकिस्तान को घटिया बयानबाजी के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसकी खुली इजाजत भी उनको दी गई है। रजीम चेंज साजिश के जरिए जमहूरियत और दस्तूर पर दिन दहाड़े डाका डालने वाले कमर जावेद बाजवा ने न्यूट्रलिटी का जो ढांचा कौम को दिया, उसके परखच्चे ये सरकारी सदागीर हर रोज उड़ा रहे हैं। तर्जुमान तहरीक इंसाफ ने कहा कि इमरान खान ज़मीर का कैदी है, उसको फैज़ हमीद के जरिए ज़ेरे ताब लाने की कोशिश जो है कौम की निगाहों में कभी कबूलियत नहीं पा सकती है। हतमी तौर पर बोलबाला हक और सच का ही होगा। अब एक जानिब तो ये सूरत हाल है और फिर बैरिस्टर गौहर ने भी कहा कि फैज़ हमीद के कोर्ट मार्शल का ट्रायल का PTI से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। फैज़ हमीद का केस मुकम्मल तौर पर इदारे का अंदरूनी मामला है। फर्द जुर्म किसी ट्रायल की इब्तिदा होती है, वक्त बताएगा कि मुलजिम करार पाता है या फिर बरी होता है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट, बहुत सिग्निफिकेंट है कि अभी उनका ट्रायल शुरू हुआ है, जिसकी बिना पर उन्होंने
جو میاں علی اشفاق ہیں جنرل فیض حمید صاحب نے ان کو اپنا وکیل مقرر کر لیا ہے. اس سے نظر آتا ہے کہ اب معاملہ آگے جائے گا, لیکن یہ طے نہیں ہوا کہ فیض حمید کو بھی سزا ہوگی یا پھر ان کو بری کر دیا جاتا ہے. اب اس کا ڈائریکٹلی تعلق اگر آپ اس کو براڈر پرسپیکٹو میں دیکھتے ہیں عمران خان کے ساتھ ہے. کیسے کہ یہ لوگ عمران خان پر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ جناب آپ ہماری ڈیل لے لیں, آپ ہمارے ساتھ بیٹھ کر بات کر لیں, آپ اس سسٹم کو قبول کر لیں, ورنہ اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو ہم فیض حمید کو سزا دے کر آپ کو بھی پھانسی کی سزا دے دیں گے. یہ پلان ہے. اب سلمان اکرم راجہ صاحب نے جناب اس کا بھانڈا پھوڑا ہے. سلمان اکرم راجہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو فیض حمید کے ساتھ جوڑ کر ملٹری ٹرائل کروانا انتہائی خطرناک عمل ہوگا, ہم نے ذوالفقار علی بھٹو والی غلطی نہیں دہروانی ہے. تو جناب یہ امپورٹنٹ بات ہے. یہ اصل میں خان کو کہا جا رہا ہے کچھ آپشنز دے کر کہ اگر آپ یہ آپشنز نہیں لیں گے پھر ہم آپ کو فیض حمید کے ساتھ ذوالفقار علی بھٹو بنا دیں گے, آپ کو بھی پھانسی کی سزا جو ہے وہ دی جائے گی. آج پاکستان تحریک انصاف نے باقاعدہ طور پر اس کے اوپر اپنا جو ہے وہ رد عمل جناب دے دیا ہے, اور پھر دوسری جانب جو طاقتور رابطے ہیں وہ شروع ہوئے ہیں. پی ٹی آئی کا اور جے جے فے کا رابطہ ہوا ہے. اسد قیصر صاحب نے مولانا فضل الرحمان سے رابطہ کیا اور مدارس کے بل کے حوالے سے بیٹھ کر جو ہے وہ اس معاملے پر اتفاق ہوا ہے کہ اب پی ٹی آئی اور جے جے فے جو ہے اس معاملے کے اوپر اپنا بیٹھ کر اپنا کوئی لائے عمل جو ہے وہ طے کرے گی. اور یہ اچھی بات ہے کہ گرینڈ الائنس کی طرف اپوزیشن جو ہے وہ جا رہی ہے, جو حکومت کو بہت ٹف ٹائم دے سکتی ہے. اور اس وقت پی ٹی آئی کے پاس بھی عوامی طاقت ہے اور مولانا فضل الرحمان صاحب بھی طاقتور تو ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. بہت زیرک سیاستدان ہے, بہت جو ہیں وہ کریڈیبل ہیں, تو وہ بھی اس وقت اچھا خاصا پریشر حکومت کے اوپر لا سکتے ہیں. حکومت کو جو ہے وہ انڈر پریشر بھی وہ لانے کی ایک پوزیشن کے اندر موجود ہیں. تو خیر اب جو عمران خان اور بشرا بی بی کے حوالے سے خبریں وہ بھی آپ کے سامنے رکھ سکتا ہوں کہ انتہائی گندا اور گھٹیا اور مکرو کھیل. فیصل واڑا صاحب کل رات کو ایک پروگرام کے اندر بیٹھے ہوئے تھے, اور آپ جانتے ہیں کہ سرکاری ٹاؤٹ ہیں یہ, اور ان کو کھلی چھوٹ ہے کہ جو مرضی یہ بات کر لیں, اور ان کو پتہ تھا پہلے فیض حمید کے کیس کا معاملہ 14 دسمبر سے پہلے آ جائے گا, اور وہی آئی ایس پی آر کا پریس ریلیز آ گیا. یعنی کہ ان کو بتایا جاتا ہے پہلے کہ آپ اپنا نیریٹو بنانا شروع کرتے ہیں. اب جناب فیصل واڑا صاحب نے کل ایک نیوز کے پروگرام میں بیٹھ کر کہا کہ عمران خان نے اپنی جان بچانی ہے تو بشرا بی بی کو طلاق دینا ہوگی. اور پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فیصل واڑا کو کسی نے پیغام دے کر اڈیالہ جیل بھیج دیا خان کے پاس, جس میں فیصل واڑا نے جا کر بتایا کہ خان صاحب اگر آپ نے باہر آنا ہے تو علی مین گھنڈا پور اور بشرا بی بی سے جان چھڑوائیں. اب انہوں نے ٹی وی پر آ کر یہ بات کر دی ہے. فیصل واڑا پچھلے 1-1.5 ہفتے سے بشرا بی بی کے خلاف ان کو لانچ کیا ہوا ہے, اور یہ بات یہی کر رہے ہیں کہ عمران خان کو طلاق دیں. عمران خان نے جان بچانی ہے تو طلاق دے گئے تو جان چھٹے گی. یعنی کہ ہمارا معاشرہ اتنا نیچے گر چکا ہے, اتنا سسٹم ہمارا غلیظ ہو گیا ہے کہ آپ گھروں کو توڑنے تک آ گئے ہیں. آپ یہاں تک آپ پہنچے ہیں, عدت میں نکاح کا کیس پہلے آپ نے بشرا بی بی اور عمران خان کا بنایا, بات نہیں بنی تو اب طلاق کا مشورہ دیا جا رہا ہے. پہلے اس طرح سے طلاق توڑنے کی کوششیں ہو رہی تھیں, اب طلاق کا مشورہ دیا جا رہا ہے. عمران خان کے کیسز عدالتوں میں ہے تو ان کے فیصلے جو ہیں وکلا کے دلائل کے بعد ہونے ہیں, یا بشرا بی بی کو طلاق دینے سے جو ہے ان کو بریت ملے گی. یعنی کہ سسٹم کی آپ جو ہے وہ گندے پن کا یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جناب عدالتوں سے آپ کو انصاف نہیں ملے گا. آپ کو انصاف ملے گا جناب بشرا بی بی کو طلاق دے کر, پھر آپ کو بریت تمام کیسز سے جو ہے وہ مل سکتی ہے. اس کا بیانیہ اس وقت بنایا جا رہا ہے. تو یہ تفصیلات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھتی ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اور اس لمحہ اپنے لازمی خیال رکھنا. لانے کے بعد پاکستان زندہ باد.